अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। नाजरीन, पिछले वीडियो का बकिया हिस्सा इस वीडियो में आप मुलाहजा करेंगे। इस वीडियो में आपको हम दिखा रहे हैं हजरत सालेह अलैहिस्सलाम की वो वादी जहाँ पर आपकी नाफरमान कौम रहा करती थी। बनफ्सो नफीस हम खुद वहाँ पर पहुँचे थे और सारे मनाजिर हम आपको दिखाएंगे। और इस वीडियो में ये भी हम आपको बताएंगे किस तरह उस नाफरमान कौम ने उस ऊँटनी को कत्ल किया। आप हमारे चैनल में पहली मर्तबा आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन क्लिक कर दें कि हर आने वाली नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे। आइए चलिए वीडियो की तरफ बढ़ते हैं। और जिस बात की तरफ तुम हमको बुलाते हो उसमें हमें कभी शक है। हजरत सालेह अलैहिस्सलाम की मुसलसल वाइज़ व नसीहत और इसके नतीजे में गरीब लोगों का ईमान लाना कौम समूद के सरदारों के लिए तशवीश का बाइस था। दरअसल गुरूर व तकब्बुर की दलदल में धंसे हुए ये लोग इस बात का तसव्वुर भी नहीं कर सकते थे कि कोई आम आदमी इस तरह महफिलों और चौक चौराहों पर खड़े होकर इनके आबाओ अजदाद के खुदाओं की नफी करे और सिर्फ एक खुदा की इबादत की बात करे। चुनांचे इस मसले का हल ढूंढने के लिए सब सरदार जुड़कर बैठे और फिर इज्तिमाई तौर पर एक नतीजे पर पहुंचे के बाद उन्होंने हजरत सालेह अलैहिस्सलाम को बुलाया और कहा, ए सालेह अलैहिस्सलाम, अगर तुम अल्लाह के सच्चे पैगंबर हो तो हमको कोई ऐसा मोजज़ा दिखाओ जिसे देखकर हमें तुम पर यकीन हो जाए। हजरत सालेह अलैहिस्सलाम ने फरमाया, ए मेरी कौम के लोग, तुम क्या मोजज़ा देखना चाहते हो? उन्होंने कहा कि हम चाहते हैं कि जो सामने चट्टान है इसमें से एक ऐसी ऊँटनी बरामद करो जो गाभिना हो, बच्चा दे, हम सब के लिए दूध मुहैया करे और उसमें फला फला खूबियां हो। हजरत सालेह अलैहिस्सलाम ने उनसे फरमाया, अगर मैं तुम्हारी शर्त पूरी कर दूं तो क्या तुम अल्लाह पर ईमान ले आओगे? उन्होंने जवाब दिया, हाँ, हम तुम्हारे रब पर ईमान ले आएंगे। हजरत सालेह अलैहिस्सलाम ने अल्लाह ताला के हुजूर गिड़गिड़ा गिड़गिड़ा कर दुआ फरमाई और अपनी कौम की फरमाइश पूरी करने की इल्तिजा की। अल्लाह तबारक व तआला ने अपने नबी की दुआ कबूल फरमाई। देखते ही देखते चट्टान शक हो गई और उसमें से एक तवीलुल कामत खूबसूरत ऊँटनी बरामद हुई। यानी पहाड़ में से एक ऊँटनी निकल आई जिसमें वो सब खूबियां थी जिनकी कौम समूद ने फरमाइश की थी। ये मंजर देखकर कौम समूद लाजवाब हो गए। इस मौके पर कौम के सरदारों में से एक जनदआ बिन अमर बिन महलात बिन लबीद अपने चंद साथियों के साथ ईमान ले आया, लेकिन अक्सरियत अपनी हट धर्मी पर कायम रही और इसे जादू का कमाल जाहिर करती रही। इस मौके पर हजरत सालेह अलैहिस्सलाम अपनी कौम से फरमाया, ए मेरी कौम, ये ऊँटनी अल्लाह की भेजी हुई ऊँटनी है जो तुम्हारे लिए एक मौजज़ा है। अब तुम इसे अल्लाह की जमीन में खाती हुई छोड़ दो और इसे किसी तरह की तकलीफ ना देना, वरना अल्लाह का अज़ाब तुम्हें फौरी पकड़ लेगा। ऊँटनी और उसका बच्चा सारा दिन नखलिस्तान में चरते रहते थे। सब कबीले वाले पेट भर कर ऊँटनी का दूध पीते, लेकिन वो कम ना होता। हजरत सालेह अलैहिस्सलाम ने कुएं के पानी को भी तकसीम कर दिया था। एक दिन ऊँटनी पानी पीती, एक दिन समूद के लोग। जब ऊँटनी पानी पीने के लिए आती तो वो कुएं का सारा पानी पी जाती थी। नाज़रीन, कुरान करीम में अल्लाह तबारक व तआला फरमाता है कि सालेह अलैहिस्सलाम ने अपनी कौम से कहा, देखो ये ऊँटनी है, एक दिन इसकी पानी पीने की बारी है और एक रोज तुम्हारी बारी है और इसको कोई तकलीफ ना देना, नहीं तो तुमको सख्त आदाब आ पकड़ेगा। नाज़रीन, कुछ ही अरसे बाद कौम समूद को ऊँटनी की मौजूदगी खटकने लगी। उन्होंने अपने हरे भरे नखलिस्तान में आजादी से घूमती फिरती ऊँटनी एक आंख ना भाती थी
اور جب وہ دیکھتے کہ اپنی باری آنے پر اونٹنی ایک ہی سانس میں پورے کنویں کا پانی پی جاتی ہے تو حیران ہو کر اسے جادو سے تشبیہ دیتے۔ آخر کار شیطان کے اکسانے پر انہوں نے اونٹنی سے جان چھڑانے کی تدابیر سوچنی شروع کر دی، اور اس کا ایک ہی حل تھا کہ اسے ہلاک کر دیا جائے۔ مگر کیسے؟ قوم ثمود کے سردار یہ کام خود اپنے ہاتھوں انجام دینے کو تیار نہ تھے۔ انہوں نے دو نہایت ہی اونچے اور مالدار خاندان کی عورتوں کو راضی کیا، وہ قوم کے کسی نوجوان سے یہ کام کروائے۔ اس پر ان عورتوں نے دو اوباش اور شراب و کباب کے رسیا نوجوانوں کو اونٹنی کے قتل پر آمادہ کیا، جن کے ساتھ مزید 7 اوباش نوجوان اور شامل ہو گئے۔ قرآن پاک کی سورہ نمل میں اللہ تعالیٰ نے حضرت صالح کا واقعہ بیان کرتے ہوئے فرمایا، شہر میں 9 افراد کی ایک جماعت تھی جو ملک میں فساد مچاتے پھرتے تھے اور اصلاح نہیں کرتے تھے، اور پھر حسب پروگرام ایک دن یہ 9 افراد اونٹنی کے انتظار میں کنویں کے پاس گھات لگا کر بیٹھ گئے، جبکہ قوم کے لوگ اللہ تعالیٰ کے عذاب کے ڈر سے چپ کر یہ منظر دیکھنے لگے۔ جب اونٹنی کنویں کے قریب آئی تو مصدع نامی شخص نے تیر چلا دیا جو اس کی پڈلی میں پیوست ہو گیا اور ٹانگ سے خون کا فوارہ جاری ہو گیا۔ اونٹنی کو زخمی دیکھ کر باقی لوگ خوف زدہ ہو کر پیچھے ہٹ گئے۔ یہ منظر دیکھ کر دونوں عورتیں آگے بڑھیں اور مردوں کو برا بھلا کہنا شروع کر دیا، جس میں قبیلے کا سب سے قوی شخص قدار یا قدار بن سالم آگے بڑھا اور تلوار کے ایک بھرپور وار سے اونٹنی کی کونچیں یعنی پچھلے پاؤں کے اوپر کا حصہ کاٹ ڈالا۔ اونٹنی شدید زخمی ہو کر زمین پر گر پڑی اور ایک زوردار چیخ ماری۔ اسی اثنا میں زخمی اونٹنی کو گھیرے میں لے کر اس پر نیزوں اور تلواروں کے لا تعداد وار گھوپے، جس سے وہ ہلاک ہو گئی۔ ادھر اس کا بچہ بھاگتا ہوا پہاڑ پر چڑھ گیا اور چیخ مارتا غائب ہو گیا۔ ایک روایت میں یہ بھی ہے کہ ان درندوں نے پیچھا کر کے اس کے بچے کو بھی ہلاک کر دیا۔ ان ظالموں نے اسی پر بس نہیں کیا۔ اونٹنی کے قتل ہونے کے بعد جب ان لوگوں نے دیکھا کہ کوئی عذاب نازل نہیں ہوا تو مارے خوشی کے دیوانے ہو گئے اور جشن مناتے ہوئے چیخ چیخ کر حضرت صالح علیہ السلام کو چیلنج کرنے لگے کہ تم جس عذاب سے ڈراتے تھے اسے لا کر دکھاؤ۔ قرآن پاک میں ارشاد باری تعالیٰ ہے، آخر انہوں نے اونٹنی کی کوچیں کاٹ ڈالی اور اپنے پروردگار کے حکم سے سرکشی کی اور کہنے لگے صالح علیہ السلام سے، جس چیز سے تم ہمیں ڈراتے ہو اگر تم اللہ کے پیغمبر ہو تو اسے ہم پر لے آؤ۔ سورہ اعراف 77۔ اونٹنی کے قتل کی خبر سن کر حضرت صالح علیہ السلام آبدیدہ ہو گئے اور فرمایا، اس بدنصیب قوم کو اللہ کے عذاب سے کوئی نہیں بچا سکتا۔ ادھر ثمود کے لوگوں کی دیدہ دلیری اور جرأت میں مزید اضافہ ہو گیا۔ ان کے دل سے ڈر اور خوف نکل چکا تھا، چنانچہ انہوں نے اس رات حضرت صالح علیہ السلام کو بھی قتل کرنے کا پروگرام بنا لیا تاکہ اونٹنی کے ساتھ ان کا بھی قصہ ختم ہو جائے۔ وہ 9 افراد ایک پہاڑ کی گھاٹی میں چھپ کر بیٹھ گئے تاکہ جب حضرت صالح علیہ السلام وہاں سے گزریں تو انہیں قتل کر دیں، مگر کائنات کا مالک اللہ تبارک و تعالی قوم ثمود کے ہر مکر و فریب اور شیطان کی چال بازیوں سے خوب واقف تھا، چنانچہ پہاڑ سے ان پر پتھر برسائے گئے جن سے وہ سب ہلاک ہو گئے۔ دوسرے دن جب لوگوں کا وہاں سے گزر ہوا تو دیکھا کہ 9 کے 9 افراد پتھروں کے نیچے مرے پڑے تھے۔ حضرت صالح علیہ السلام کو اونٹنی کے قتل کا بڑا غم تھا۔ ناظرین، فزیکلی ان مقامات کو دیکھنا چاہتے ہیں تو اسکرین پر دیے ہوئے نمبر پر رابطہ کریں، ثواب کے نیت سے ویڈیو کو شیئر بھی کریں۔ بقیہ حصہ اگلی ویڈیو میں سنیں اور دیکھیں۔